अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाहिद नदीम शाहिद आपसे मुखातिब हूँ। और आज का प्रोग्राम जो सवाल जवाब है, इसके स्पेशल सेगमेंट में आज आपकी मुलाकात एक स्पेशल खुसूसी शख्सियत से जो है हम करवाएंगे। दोस्तों, आपको पता है कि पाकिस्तान का जो है वो निज़ाम इंसाफ है, इस पे बहुत सारे सवालात भी उठते हैं, उंगलियां भी उठाते हैं, और कुछ ऐसी कहानियां जो हैं, कहानियां तो नहीं कहेंगे, कुछ ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं कि जिसकी वजह से जो है वो फिर लाजमी बात है सवालात उठते हैं। लोगों को 10-15 साल बाद जाकर जो है वो उनको बेगुनाह करार दिया जाता है, इतनी लंबी सज़ा के बाद जाके बेगुनाह करार दिया जाता है। तो उसमें जो है सवालात तो उठते हैं, वो जो 10-15 साल वो असीरी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो उसका ज़िम्मेदार कौन होगा। हाँ, तो जनाब बिल्कुल इसी तरह एक गिलगित बल्तिस्तान की कहानी आप तमाम वाकिफ़ हैं उस वाक़ये से, कि जो 10 साल करीबन पहले रूनुमा हुआ, जिसकी वजह से जो है वो तकरीबन 13-14 जो लीडर थे वहाँ के पॉलिटिकल, उनको सियासी असीर बनाया गया। और अब जाके 8-9 साल बाद अवाम की जद्दोजहद के बाद, बहुत सारे प्रोटेस्ट के बाद जो है उनके सज़ाओं को मुअत्तल करके एक हफ़्ते बाद जो है वो तमाम असीरान थे उनको रिहाई मिल गई है। तो जनाब रिहाई तो मिल गई, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसके पीछे कुछ सवालात भी उठते हैं कि इतने अरसे बाद जो है 9 साल जो उनके कीमती ज़िंदगी के जो अरसे गुज़रे हैं वो कैसे लौट आएंगे, उनका कौन ज़िम्मेदार होगा। तो जनाब इन तमाम हालात पे हम आज बात करेंगे। हमारे दरमियान आज तशरीफ़ रखते हैं जनाब, किसी तारुफ़ के किसी नाम के मोहताज नहीं हैं, पूरे नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे उनका नाम है। आवाम के लिए हमेशा आवाज़ उठाते रहते हैं, और इसी के जुर्म में जो है वो 9 साल कैद रह के अब हमारे दरमियान मौजूद हैं। हमारे दरमियान जनाब मोहतरम बाबा जान साहब वर्चुअली जो है हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बाबा जान साहब, आपको सबसे पहले तो हम अपने इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। तो आपको इतने अरसे बाद जो है अपने लोगों में रहकर, जेल से बाहर आकर, खुली फिज़ा में आकर आपको कैसा लग रहा है, कैसा महसूस कर रहे हैं आप? सबसे पहले शाहिद साहब मैं आपका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ कि आपने हमें सुनने का, हमें अपना मौक़िफ़ जानने के लिए आपने वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया। और मैं उम्मीद करूँगा जिस तरह दीगर मीडिया ने हमारी रहाई में, मज़लूमों की आवाज़ में, दीगर तमाम अवामी मामलात में आवाज़ बुलंद करते हैं, इस तरह आप अपना जद्दोजहद, अपना जंग जारी रखेंगे। बहुत शुक्रिया भाईजान साहब। आपको इतने अरसे बाद जो है अपने, आप ज़ाहिर बात है रिश्तेदारों से दूर थे, दोस्तों से, अहबाब से, सबसे दूर थे, इलाका वालों से, रिश्तेदारों से, तो आपको कैसा महसूस हो रहा है लोगों के, अपनों के दरमियान अब? जनाब देखिए, आपका रिश्तेदारों से जुदाई और आपका वालिदैन से जुदाई, बूढ़े माँ बाप से जुदाई, भाई बहन से जुदाई या अहबाब से जुदाई, दोस्तों से जुदाई, ये बहुत एक कर्बनाक अमल होता है। लेकिन इसमें हमने देखा जो सूरत हाल रही, क्योंकि हम बेगुनाह थे और हमारे इरादे मुसम्मम थे, हम मज़लूम के साथी थे, तो इसलिए जेलों में भी इतनी फ़र्क नहीं पड़ी हमारे ऊपर तरह तरह के जबर के बावजूद। लेकिन मैं जब अपने माँ बाप के पीछे, दोस्तों के बीच में दरमियान महसूस करता हूँ, तो मैं इतना सोच नहीं सकता था कि जितना मोहब्बत लोगों ने मुझे दी, जितने इस ठंड में वहाँ से हम रात को हम छूट गए थे, रहाई मिली थी, यहाँ सुबह 6 बजे हम पहुँचे। जगह जगह मर्द व ख़वातीन इस कड़ाके की रात में, ठंड रात में लोग सड़कों पे थे। मतलब जो मंज़र थे, मुख्तलिफ़ मनाजिर थे, वो काबिल दीद थे, दीदनी मनाजिर थे। तो इससे मुझे बहुत ही मुसरत हो गई, और मैंने ये अंदाज़ा लगाया कि यार देखो, सच के साथ खड़े होने में, सच बोलने में कितनी एक सच की ताकत है, जो इतने लोगों को आपके पास इंतज़ार करने के लिए मजबूर करती है। मैं बहुत ही बिल्कुल जी बिल्कुल। बाबूजान साहब, आपका इतना जो है तकरीबन 9 साल बनते हैं, तो इतना कीमती जो है आपका अरसा गुज़रा है, आपको बहुत सारी खूबसूरत यादें भी होंगी कुछ। अलबत्ता ये मुश्किल तो है, जेल की ज़िंदगी बहुत कर्बनाक भी होती है, तो कोई ख़ास लम्हा कुछ, अमूमन कहा भी जाता है जेल जो है वो सियासियों के लिए नर्सरी की हैसियत रखती है सीखने के लिए। तो आपके कोई खुशगवार कुछ अच्छे लम्हात भी, कुछ अच्छी यादें भी हैं जेल से जुड़ी? बिल्कुल जनाब, हम जेल के अंदर भी जो है वहाँ हम लोगों की खिदमत करते थे अपनी बसात के मुताबिक। कोई मज़लूम कैदियों की रहाई के लिए जेल के जो है कैदियों से मैं चंदा करता था,
اور یہ کسی وکیل کو خط لکھتا تھا، دوست کو جو ہیومن رائٹس کے جو وکلاء ہیں ان کے لیے میں اپیل کرتا تھا، اپروچ کرتا تھا، ان کی ضمانتیں کراتا تھا۔ اس میں جو اہم لمحات تھے یہ خیبر پختونخوا کے علاقے کوہستان سے کچھ لوگ آ کے ادھر یسن میں بیٹھے ہیں، وہ ایک فیملی کے 5 لوگ تھے۔ تو اس میں ایک بہت ہی ینگ لڑکا تھا، بچہ تھا، وہ اپنے امتحان دینے کے جو سکول میں تھا، وہ 8ویں جماعت میں، وہ آیا جیل، لیکن جناب اس کے امتحان کے لیے پیسے نہیں تھے تو پیسے نہیں تھے۔ میرے پاس ایک قیدی آیا کہا اس کے لیے کوئی 3300 یا ایسے کتنے کچھ روپے چاہیے۔ اب میرے جیب میں ٹوٹل 300 روپے تھے، تو میں نکلا وہاں سے، صبح بارکوں کے دروازے پہ گیا، اور میں نے وہاں پہ جناب والا جا کے لوگوں سے اپیل کی کہ اس کار خیر میں میرے ساتھ دے دے۔ اس میں میرے ہنزا کے اسیر تھے، گلگت کے طرح جگہ اسیر تھے، کسی نے 10 نکالا، کسی نے 20 نکال کے میں نے 1 گھنٹے کے اندر اس کا فیس کو جمع کر کے ہم نے اس کا امتحان کے آخری دن تھا، وہ وہاں کا جو جیل کا ذمہ دار تھا اس کے حوالے کیے، اور اس نے اپنی تعلیم جاری رکھی۔ تو ایسے حسین دن جو ہمیں خدمت کے موقع ملے جیل کے اندر، ان کو میں بہت یاد کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ اور کئی ایسے یادیں تھیں جو یہاں طوالت طول پکڑے گی، اس لیے میں نے وہ ایک چھوٹا سا لمحہ کا ذکر کیا جی۔ ہمیں وہاں خدمت کا موقع ملا، مظلوموں کے ساتھ وہاں بھی کھڑے ہونے کا ہمیں موقع ملا۔ تو یہی حسین یادیں ہیں، یہی خوبصورت مناظر ہیں ہمارے لیے۔ بالکل شاندار جناب، بہت اچھی بات ہے کہ آپ جیل کے اندر رہتے ہوئے بھی خلق خدا کی خدمت سے مطلب کہ دور نہ رہے۔ بابا جان صاحب، جو کچھ باہر کے عموماً ہوتا ہے کہ آپ جیل میں ہوں اور باہر کی کون سی چیزیں ایسے مس کرتے تھے؟ کبھی مشکل بھی ہوتا ہے، کسی دوست احباب رشتہ دار کی شادی ہو یا کوئی اور غمی کا موقع ہو جس پہ آپ جا نہیں سکتے ہو، تو دل ہی دل میں وہ لمحہ بہت جو ہے آپ کو ستا رہا ہوتا ہے، دکھ دے رہا ہوتا ہے۔ تو ایسا کوئی لمحہ جس نے آپ کو بہت زیادہ متاثر کیا ہو، آپ کے جذبات کو مجروح کیا ہو، آپ کو دکھ ملا ہو بہت زیادہ تاکہ آپ شرکت نہیں کر سکے اپنا میں؟ جناب یہ جو مظلوموں کی ماں تھی عاصمہ جہانگیر، فوت ہو گئی، میں جیل میں تھا، اس نے ہمارے مقدمے میں بہت بڑی جنگ لڑی تھی، بین الاقوامی سطح تک یہ ہمارا مقدمہ لے جانے میں۔ تو اس کے موت پہ جناب میرے پارٹی کے چیئرمین تھے فانوس گجر، اس طرح میرے چھوٹے ماموں تھے جو جناب والا میرے ساتھ بہت پیار تھا اس کا۔ اپنے بچوں کو جب کینسر کے مرض میں مجھے اطلاع ملی، یہ آخون ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے، اپنا مرض کا پرواہ نہیں تھا، اپنے بچوں کو نصیحت کیا، جو جاب کرتے تھے، جو پڑھتے تھے، کہا کہ یار بابا جان کے ساتھ کھڑے ہو جانا ہے، اس کو کوئی مشکلات میں کوئی پیسوں کی ضرورت ہوگی، کھڑے ہونا ہے۔ تو ایسا وہ فوت ہوا، مجھے نہیں چھوڑا گیا، پیرول نہیں دیا گیا۔ اس طرح جناب والا میرا حسنین تھا، یہ دنیور سے حسنین یعقوب، وہ میرا کامریڈ تھا، یونیورسٹی کا طالب علم تھا، یہاں رزق حلال کی تلاش میں پہاڑ میں معدنیات کے کھوج کے لیے جا کے وہاں کوئی پہاڑ سرک کر معیون کے مقام پہ شہید ہوا تھا۔ تو ایسے کئی ایک رشتہ داروں کے اموات ہو گئے، اور اس طرح فیملی کے اندر، تو جس میں ایک آدھ بار ہمیں بھیجا کے بھی گیا، لیکن کئی بار ہمیں نہیں بھیجا گیا۔ ان دنوں میں تھوڑے ہم بہت فکر مند ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کا کوئی عزیز، کوئی ایسا ساتھی جدا ہوتا ہے تو آپ کو بہت دکھ ہوتی ہے۔ جی بالکل ایسے ہی۔ بابا جان صاحب، اب تھوڑی سی سیاسی منظرنامے کی طرف آتے ہیں۔ تو آپ ظاہری بات ہے جیل سے بیٹھ کر ہر چیز کو آبزرو کر رہے تھے۔ ہنزا میں جو ہے اسپیشلی جہاں سے آپ بلانگ بھی کرتے ہیں، تو وہاں پر جو ہے 2 سال بغیر سیٹ کے جو ہے اس ضلع کو چلایا گیا، یہاں پہ نظام حکومت چلائی گئی، یہاں پہ کوئی ایم ایل اے نہیں تھے۔ تو اور ساتھ ساتھ جو ہے کافی مسئلے بھی وہاں اٹھے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا اور کس کی سستی ہو سکتی ہے اس کے پیچھے؟ بس وہ بدقسمتی تھی علاقے کی، اور جناب والا وہ یہاں یہی قانون و آئین کی بات کرتے ہیں۔ اب جناب والا دیکھو، ملک کے آئین کے اندر جہاں بھی کوئی ممبر فوت ہو، کوئی جناب والا ریزائن دے دے، کوئی ڈسکوالیفائی ہو کسی عدالت سے، تو وہ سیٹ خالی ہوتی ہے، اور وہ سیٹ پہ دوبارہ مقررہ ماہیات کے اندر 60 دنوں میں یا اس طرح سے اس سے کم عرصے میں الیکشن کا انعقاد کرایا جاتا ہے۔ لیکن یہاں پہ ان لوگوں کو الیکشن سے بالکل نمائندگی سے، یہ بے شک کمزور سی نمائندگی ہے، یہ جناب والا یہ بے ساکیوں کی لولی لنگڑی، لیکن جیسی بھی ہے ایک نمائندگی ہے، اس سے محروم رکھا گیا۔
تو ہمارا بنیادی بات بھی یہی ہے کہ یہاں آئین و قانون کی حکمرانی ہو جو ہے، تاکہ لوگوں اپنے نمائندے کے ذریعے قانون کے ذریعے انصاف تک رسائی حاصل کر سکے، لوگوں کے مسائل حل ہو، لوگوں کو پانی کا مسئلہ حل ہو، بجلی کا مسئلہ حل ہو، صحت کا مسئلہ حل ہو، تو یہی ہمارا رونا ہے۔ صحیح۔ اچھا بابا جان صاحب، یہ جو اسپیشلی عوام جو ہے، آپ جدوجہد کرتے ہیں عوام کے لیے، ہمیشہ صبح شام لڑتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ نے زندگی کا اتنا اہم عرصہ بھی جو ہے وہ عوام کی وجہ سے آپ نے جیل میں گزارا، لیکن عوام اس طرح کبھی کبھی آپ کو صلہ نہیں دے رہی ہوتی ہے، وہ اپنے ووٹ کی شکل میں جو ہے وہ آپ کو سپورٹ نہیں کر رہی ہوتی ہے، تو ان حالات میں اس دور جو ہے آپ کے جذبات کو ٹھیس تو پہنچتا ہوگا، تو آپ کو دکھ بھی محسوس ہوتا ہوگا اس میں۔ نہیں، میں جو اس میں سمجھوں گا، عوام نے جس انداز سے ہمارے لیے دھرنا دیا، یہاں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی، پورے گلگت بلتستان سے لوگوں نے شرکت کی، یہ الیکشن ایک سطحی چیز ہوتی ہے، تو لوگوں نے ہمیں بہت پیار دیا، بہت محبت دیا، اور لوگوں نے ہمیں ووٹ بھی بہت دیا۔ ہم نے گلگت بلتستان کے جتنے امیدوار تھے ان سب میں سے کم عمر ترین نوجوان کو، آصف سعید سخی کو، ہماری پارٹی نے، ڈسٹرکٹ پارٹی نے، لوکل پارٹی نے ٹکٹ دی تھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ دیگر پارٹیوں کی طرح جو اسلام آباد سے ٹکٹ کے لیے، انٹرویو کے لیے نیچے لے جاتے ہیں، جس طرح سے کوئی جناب والا کلرک کے یا کسی اور عہدے کے لیے ان سے انٹرویو لیا جائے، تو ایسا ہمارے پارٹیوں میں ایسا نہیں ہوتا ہے۔ ہمارے پارٹیوں میں لوکل سطح پہ ہمارے ساتھی اس کو ٹکٹ دیتے ہیں، پارٹی کے امیدوار کو، تو ساتھ میں یہ عرض کروں، ہمیں ووٹ بھی بڑا ملا ہے، اس میں ہمارے پاس الیکشن میں وسائل کم ہوتے ہیں، لوگ اپنی مدد آپ کے تحت ہمارے لیے الیکشن کرتے ہیں۔ ہمارا یہ گاؤں ہے آگے مسگر نا، تو ادھر بہت دور ہے، یہ چپورسن ہے، شمشال ہے، یہ گلگت بلتستان میں سب سے بڑا حلقہ ہے، رقبے کے لحاظ سے تمام اضلاع سے ہنزا بڑا ہے، حلقے کے تعداد کے لحاظ سے، ووٹر کے لحاظ سے، آبادی کے لحاظ سے سب سے حلقوں میں بھی بڑا ہے۔ تو اس پورے میں گزارنے کے لیے میں سمجھوں گا کہ ہمارے پاس وسائل کی بھی کمی ہوتی ہے، وقتی طور پہ عوام کو ہم اپنے پروگرام سے آگاہ نہیں کر پاتے ہیں، پھر بھی ہمیں ہر جگہ سے ووٹ ملا، بہت ووٹ ملا، ہم عوام کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ صحیح۔ بابا جان صاحب، جو آپ کے ساتھ آپ کے بہت سارے تقریباً 12-13 ساتھی اور تھے جو آپ کے ساتھ اسیر تھے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنا جو 8-9 سال کا جو عرصہ گزرا ہے، اس کے پیچھے اب آپ کس کو دوشی ٹھہراتے ہیں؟ کون کس سے آپ ناراض ہو سکتے ہیں؟ کس پہ غم و غصہ ہے؟ کون دوشی ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے آپ کی زندگی کے اتنے قیمتی لمحے جو ہے وہ ضائع ہوئے؟ شاہد صاحب، ہم انقلابی لوگ ہیں، ہم کسی کے ساتھ بغض رکھ کے، کسی کو دوشی ٹھہرا کے، کسی کے خلاف غم و غصہ کر کے، یہ ہمارے بیچ میں نہیں ہوتا ہے۔ جس نے ظلم ہمارے اوپر کیا، یا جس ادارے نے کیا، یا جس طریقے سے حکومت نے ہمارے ساتھ کیا، FIR کاٹا، انہوں نے ہمیں نشان عبرت بنانے کے لیے ہمیں جیلوں میں ڈالا، تاکہ لوگوں کو دکھایا جائے کہ جناب والا اس طرح احتجاج کرو گے، لوگوں کے حق کی بات کرو گے، مظلوم کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ گے، آئین کی، قانون کی بات کرو گے، حقوق کی بات کرو گے، علاقے کی تعمیر و ترقی کی بات کرو گے، تو ہم نشان عبرت بابا جان کی طرح تم جیلوں میں جاؤ گے۔ میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، ان لوگوں نے ہر گھر میں ہر بچے کو بابا جان پیدا کر دیا میرے اوپر ظلم کر کے، اب میں ان کے غم و غصہ کرنے کے بجائے میں تو ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں اپنے ساتھیوں کو میں یہ جیل میں کہتا تھا، اور میرا پارٹی کا بھی، یہاں کوئی ریونج کا، انتقام کا، مار داٹ کا ایسا سیاست نہیں ہے، ہم پرامن انداز میں جدوجہد کرتے ہیں، اور یہ ہمارا ایک آئینی بنیادی جو ہے حق ہے۔ تو اس میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی پارٹی کو ہمیں انتقام کے سوچنا بھی نہیں چاہیے، اور ہمیں سب کو پیار کا، محبت کا پیغام دینا چاہیے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جناب والا آج گلگت بلتستان کا بچہ ہمارے لیے اٹھا، ہمارے لیے جناب والا کمپین کیا، ہر پارٹی کے لوگ اٹھے، عوام اٹھے، بنیادی طور پہ سول سوسائٹی اٹھی۔ جی صحیح۔ تو آپ اپنی جو آزادی ہے اس کا کریڈٹ جو ہے مجموعی طور پہ کس کو دینا چاہیں گے؟ محترم دیکھیے، گلگت بلتستان کے ترقی پسند، قوم پرست ساتھی، انسانی حقوق کی تنظیمیں، پورے پاکستان کے اندر جو لیفٹ کی تنظیمیں ہیں، قوم پرست تنظیمیں ہیں، انسانی حقوق کمیشن آف پاکستان، اس کے ساتھ جناب اور جو ہے انسان دوست طاقتیں تھیں،
इवन वफाकी पार्टी के अंदर, पीपल पार्टी के अंदर ये फरतुल्लाह बाबर, रज़ा रब्बानी जैसे लोग थे। एनपी के अंदर अफराज सियाब खटक जैसे लोग हमारे लिए लड़ते रहे। इधर आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर जनाब वाला वहाँ पे नेशनल अवामी पार्टी, नेप, अवामी वर्कर पार्टी जनाब वाला, तो और जनाब वाला जितने वहाँ JKPNP और JKLF तमाम वहाँ के जनाब वाला जम्मू कश्मीर स्टूडेंट नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन और जितने जितने में उनका किसी का वकला तंजीमें, और बिल आखिर आके मैं इसका क्रेडिट दे दूंगा गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और हुंजा के अवाम मायूं बहनों को कि जो लोग इसमें निकले जनाब वाला, इसमें अवामी वर्कर पार्टी गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तान के पूरा लेफ्ट, उसके साथ जो पूरा अवाम का इकट्ठ हुआ, उसके साथ इवन बिलावल भुट्टो ने हमारे लिए आवाज़ उठाई। अमजद हमारे गुज़श्ता कई सालों से हमारा केस अदालतों में भी लड़ते रहे, सड़कों पे भी लड़ते रहे। इवन आखिरी सूरत हाल ये हो गई कि जनाब मुझे इतला मिली मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने भी हमारे लिए जनाब आवाज़ उठाया, और मुस्लिम लीग नून के कारकुन, PTI के कारकुन, पीपल पार्टी के कारकुन, ये सब हमारे लिए ये सब हमारे लिए उठते रहे, ये सब हमारे लिए उठते रहे। इन लोगों ने हमारे लिए लड़ाई लड़ी और मैं इस सब का क्रेडिट इन सब को दे दूंगा। और जिस अंदाज से मैंने जिक्र किया अभी आसिमा का, यानी जो हम नहीं है तो इस तरह के लोग थे पूरे दुनिया भर में हमारे लिए आवाज़ें उठाई, तो ये आवाम को मैं इसका क्रेडिट दे दूंगा, आवाम को सुरुख सलाम पेश करूंगा, आवाम को अस्सलाम वालेकुम कहूँगा, आवाम को थैंक यू कहूँगा, आवाम को मेरे पास वो अल्फाज नहीं है कि मैं किस अल्फाज से उनका शुक्रिया अदा करूं। आवाम ने जिस अंदाज से कड़ाके की रातों में जिस तरह एक सीमेंट के अंदर जनाब वाला कंक्रीट के अंदर कील ठोंक दी जाती है, इस तरह उससे भी मजबूत तरीके से जम के अवाम बैठे सड़कों पर। और इसमें मैं निगरान हुकूमत का भी पॉजिटिव रोल रहा, निगरान हुकूमत को भी मैं शुक्रिया अदा कहूँगा। तो इन सब जिसने किरदार अदा किया है अवामी तौर पे, उन सब का मैं शुक्रिया अदा करूँगा। तो मुकामी तौर पे तमाम मजहबी जनाब वाला, मुकामी इस्माइली काउंसिल हुंजा की और रीजनल और साथ उसकी पूरी टीम, और ये अंजुमन इमामिया हुंजा, तहरीक जाफरिया हुंजा, तो इस तरह से मस्जिद अली और तमाम गिलगित बल्तिस्तान के जनाब दियामर से आवाज़ें हमारे लिए उठी, मसाजिद से, वकला तंजीमों से, सिकरदों के अंदर हमारे लिए धरने हो गए। तो सिविल सोसाइटी का इन सब का मैं शुक्रिया अदा करूंगा। मैं उम्मीद रखूंगा कि आने वाले वक्त में भी इस का मुजाहिरा करते हुए गिलगित बल्तिस्तान के अंदर होने वाले नाइंसाफ़ियों पर लोग उठ खड़े होंगे और हुक्मरानों से सवाल पूछेंगे। बिल्कुल सही। बाबा जान साहब, आखिरी सवाल की तरफ मैं जानी पड़ूंगा कि आप माशाल्लाह से जो है वो आए हैं अवाम के दरमियान एक बार फिर से, तो अब आपका आगे क्या है लाहे अमल है आपका सियासी आपके सफ़र में? अब आप आगे किस मोड़ की तरफ, किस समत चलने लगे हैं? ये हम पहले भी पूरा मन से स्ट्रगल यहाँ खिते के लोगों के लिए, खिते के मसाइल उजागर करने के लिए, मुल्क के अंदर मज़लूम महकूम तबक़ात मेहनत कश अवाम के लिए हम लड़ रहे थे। और इसमें मैं अपने साथियों को भी ये क्रेडिट दूंगा जिन लोगों ने मेरे केस को, जो गुज़श्ता 9 बरस के अरसे में लोग कोई अपने प्यारे के लिए इतना नहीं करते हैं जितना मेरे साथियों ने, पार्टी के रहनुमाओं ने, पार्टी के मेंबरों ने, जिस अंदाज से, जिस बहादुरी के साथ, दिलेराना और कमिटमेंट के साथ जिन लोगों ने लड़ाई लड़ी है, तो उन लोगों ने हमारा केस को भी ज़िंदा किया। और बाबाजान को इतना 2015 का इलेक्शन में भारी अक्सरियत में हमें वोट मिला, बेशक थोड़े बहुत हम हार गए, दूसरे नंबर पर हम आ गए, हमारे पास वसाइल ना होने के बावजूद, दंदलियों के बावजूद। फिर अभी उसके बाद 2016 में सारा का सारा क्रेडिट 2020 में इलेक्शनों में गए। ये हमारे पास ऐसे अजीम कारकुन हैं, उनको मैं एक कड़वी चाय भी नहीं पिला सकता है, यानी उसके बावजूद वो अपने खर्चे पे भूख बर्दाश्त करके, नंग बर्दाश्त करके चले हैं। और मैं उम्मीद करूंगा कि बाबाजान का अकेला काम नहीं होता है, इलाके के नौजवानों के साथ मिल बैठ के जनाब वाला हम आगे चलेंगे, इलाके के दानिशवरों के साथ बैठ के, इलाके के सियासी कारकुनों के साथ अपने साथ मिला के उनके साथ हम मिल के आगे चलेंगे, और ये हमारा पुरअमन अपना जो सिलसिला है वो जारी रखा जाएगा। जी, बहुत बहुत शुक्रिया बाबा जान साहब आपके वक्त का, बहुत शुक्रिया आपका। ओके शाहिद साहब, ओके, बहुत मेहरबानी।